वादी कश्मीर के बुलंद पाया वली कामिल हज़रत ज़ैनुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स इंतहाई अक़ीदत के साथ मनाया गया। उर्स पाक की सबसे बड़ी और पुरवकार तकरीब आप रहमतुल्लाह अलैह के आस्तान आलिया वाक़ा अशमुकाम अनंतनाग पर मुनक़्क़िद हुई। इस रूह परवर तकरीब में मर्दुज़न ख़ास तौर पर नौजवानों की एक ख़ासी तादाद ने शिरकत की। दरूद व अज़कार, ख़तमातुल मुअज़्ज़मात, नात ख़्वानी और मनक़बत की मजलिस आरास्ता करके आप वली कामिल के तईं गिलहाए अक़ीदा पेश किया। ये एक अब सिंबॉलिक है कि जो हमारे प्लूरलिस्टिक जो है प्लूरलिस्टिक एथोस जो हमारे सूफिया इकराम ने हमें दिए हैं, जो सूफिया इकराम की तालीमात हैं, बाहमी भाईचारे की, ग्लोबल हार्मनी की, यूनिवर्सल ब्रदरहुड की, इस फेस्टिवल को हम उस सिंबल के तौर पे मनाते हैं। और इट इज़ वो डेमन, एक कहानी है कि वो डेमन एक था, इसी दिन उसको कत्ल किया गया। वो एक बुमसीन था, एक जवान, तो उसने किया वो, ये मतलब इट इज लंबी कहानी जो, लेकिन एक है कि डार्कनेस को खत्म करने के लिए लाइट, सो ये उस हिसाब से हम मना रहे हैं। हज़रत ज़ैनुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह के उर्स से मुनासिबत तकरीब की ख़ास बात ये है कि यहाँ लोगों का अज़्दाम उमड़ आता है। इस दरबार में ज़ायरीन ढोल की ताप पर दमाली लगाकर हाजिरी देते हैं। हर साल की तरह इमसाल भी इस उर्स की कदीम रवायत बरकरार रखी गई और ज़ायरीन ने हज़रत ज़ैनुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह से मशल बरदार जुलूस निकाला। मकामी रवायत में इसे ज़ूल कहते हैं और बताया जाता है कि इस मशल बरदार जुलूस की रवायत सैकड़ों बरस पुरानी है। अक़ीदतमंदों की जमीयत, जिनमें ज़्यादातर नौजवान लड़के और बच्चे शामिल होते हैं, अपनी अपनी मशल जलाते हैं। मशल बरदार जलूस निकालने के दौरान यहाँ रूह परवर मनाजिर देखने को मिलते हैं। शाम के वक्त उर्स पाक के दौरान यहाँ अलग ही समा होता है। इसका मुद्दा व मकसद यही होता है कि अमन भाईचारा हमारे समाज में कायम हो, क्योंकि अमन और भाईचारा एक ऐसी अलामत है जो होनी चाहिए, जिससे सब कुछ होता है। चाहे आप डेवलपमेंट की बात करें, चाहे आप दूसरी किसी भी टाइप की बात करें, तो भाईचारा ज़रूरी होता है। और वहाँ पे दुआएं भी की गई, शब खानी भी की गई, और उसके साथ साथ एक और फेस्टिवल किया जाता है जिसको हम बांड फख्तर कहते हैं। ये भी एक कल्चरल प्रोग्राम होता है। वहाँ पे धमाली वगैरह, वो ऋषि जो होते हैं, जिनको हम ऋषि कहते हैं, उन्हीं का कैरेक्टर होता है उनमें। वो इस आग के लपेट में घूमते लगभग 1 घंटे तक घूमते हैं और ज़ूल फेस्टिवल को इसी तरीके से मनाते हैं। कश्मीर की सरजमीन औलियाए किराम के फैज़ान से फैज़ो बरक़ात की आमाज गाह रही है, जिसके बाइस यहाँ तसव्वुफ़ की मजबूत रवायात मौजूद हैं। यहाँ दीन इस्लाम को बढ़ाने में सूफियों और बुजुर्गों का बड़ा किरदार रहा है। सूफियों और बुजुर्गान दीन ने अमन, मोहब्बत, भाईचारगी के पैगाम को आम किया।
آج کل کی باغ دھوڑ بری زندگی میں انسان جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت محسوس کرتا ہے وہ ہے سکون۔ اس سکون کی تلاش میں وہ دنیا کی رنگینیوں میں گم ہو کر رہ جاتا ہے، مگر کہیں بھی اسے ذہنی سکون اور قلبی اطمینان حاصل نہیں ہوتا۔ عقیدت مندوں کا کہنا ہے کہ ان برگزیدہ حیثیتوں کے آستانوں پر حاضری دینے سے ہی ذہنی سکون اور قلبی اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ عقیدت مندوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں حاجات کی روائیاں ہوتی ہیں، یہاں مریضوں کو شفا اور غمخواروں کو خوشیاں نصیب ہوتی ہیں۔ یہ عقیدہ ہی ہے جو یہاں لوگوں کو حاضری دینے پر مجبور کر دیتا ہے۔ یہاں پہ بلا لحاظ مذہب جو ہے، مطلب یہاں پہ ایک ہی مذہب کے لوگ ان کو انوائٹ نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ سبھی مذہب کے لوگ اس سیلیبریشن میں، اس والے دن میں آتے ہیں، اور چاروں طرف زیارت کے چاروں طرف لوگوں کا ہجوم ہو جاتا ہے۔ پوری ویلی کے علاوہ جو ہے باہر سے بھی لوگ آتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہاں صرف مسلم ہی لوگ آتے ہیں، بلکہ ہر ایک دھرم کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور یہاں پہ دعائیں مانگتے ہیں، اور خصوصاً یہاں ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اور انتظامیہ کی طرف سے جو دعائیں ہوتے ہیں، جو ہمارے بزرگوں سے دعائیں ہوتے ہیں، پورے اپنے ملک کے لیے امن و امان کی دعائیں ہوتی ہیں۔ کشمیر کی طرح ہندوستان کے دوسرے شہروں کے لیے سب سے بڑی خوش قسمتی یہ ہے کہ یہاں کی ثقافتی بنیادیں اور سماجی اور معاشرتی رشتے بھی صوفیت کے محبت انگیز جذبے سے سرشار ہیں، اور ان میں صوفیت کے خوبصورت رنگوں کی آمیزش ہے۔ یہاں کئی ایسے اولیاء اللہ اور صوفی بزرگ گزرے ہیں جن کی بدولت ہندوستان پیار و محبت کا گہوارہ بنا۔ صوفیت کا بنیادی فلسفہ انسان کے باطن کی صفائی اور قرآن کے مخفی معنوں کی تلاش ہے، اور اس کے ساتھ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے حیات پر کامل عمل صوفیت کی تعلیمات کا حصہ ہے۔ وہ اللہ کی وحدانیت پر ایمان رکھتے ہیں اور ان کا یقین ہے کہ تمام علوم کا جاننے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ جس نے 7 زمین پیدا کیے اور آسمان پیدا کیا، اس سے میں مانگوں اور صرف وہی دینے والا ہے۔ جب وہ روٹھ جائے پھر میں کس سے مانگوں اور کون مجھے دے گا؟ یمی تھر 7 زمین تا آسمان کنگئی، تسب منگئی تا سوئی میں دیے، سوئی لروشم ہنگ تا منگئی، اد کسب منگئی تا اد کس میں دیے۔